अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के अमान में होंगे। तो करते हैं आज का व्लॉग स्टार्ट, जो कि आज का व्लॉग जो है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको लास्ट वाली वीडियो में अगर आपने देखी हो तो मैंने उसमें बताया था कि जो है मैं फ़ंक्शन अटेंड कर रही थी, जिस वजह से जो है ना मैं वीडियो जो है डेली अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो ये फ़ंक्शन किसका है ये भी मैं बता देती हूँ। मेरी भाभी के भाई की बारात थी यहाँ पर, और इशाल और देखें अयाद जो है वो कितना खुश था, बहुत ज़्यादा। इतना इन्होंने डांस किया था, इनको कहता था मैंने जो है ना अलग से ढोल लेके आओ और भंगड़ा मैंने डालना है, डांस करना है मैंने। और ये घर से ही जो है ना पैसे लेके आया हुआ था कि मैंने जो है ना पैसे फेंकने हैं। बच्चों ने जो है ना काफ़ी इंजॉय किया था इधर। तो ये यहाँ पे बस बारात एंटर हो रही थी, तो कुछ ज़्यादा नहीं मैं दिखा पाऊँगी, थोड़ा थोड़ा जो है ना मैं आपसे बस जो है ना दिखाऊँगी आपको। आपको पता ही है कि मतलब इश्यूज़ होते हैं सबको कि भाई उनको जो है ना वीडियो में ना लाया जाए, तो इसलिए जो है ना वो चीज़ भी देखते हुए मैंने जो है ना थोड़ी सी एडिटिंग कर। यहाँ पे जो है ना बारात जो है एंटर हो चुकी है। हालांकि हम भी दूल्हे की साइड से ही थे, लेकिन हम लोग इतनी जल्दी अगली ने इतनी जल्दी मुझे रेडी करवा दिया, और जब हम लोग वहाँ पर पहुँचे तो अभी बारात आई ही नहीं थी। और बच्चों का डांस देखें, उनका तो डांस ही नहीं ख़त्म हो रहा था। और ये शादी की जो है ना सबसे बेस्ट चीज़ जो होती है खाना। और सोहा तो बार बार यही कह रही मामा खाना खाने जा रहे हैं हम, और नेक्स्ट डे के लिए भी कह रही थी आज भी खाना मिलेगा। तो सोहा तो जो है ना वो बस खाना खाने गई थी, और इशाल और अयाद जो थे वो एंजॉय करने गए हुए थे, और वो उन्होंने डांस भी बहुत किया था। ये ले जी यहाँ पे दुल्हन आ गई है, तो दुल्हन की एंट्री थी यहाँ पर। और नेक्स्ट डे जो है ना मैं ज़्यादा शूट नहीं कर सकी थी, मुझे नूरे ने इतना तंग किया था। तो बस छोटे बच्चे साथ में होना तो फिर बिल्कुल भी नहीं मज़ा आता। मुझे था कि इशाल और सोहा जो है ना वो मुझे तंग करेंगे। वैसे सोहा तो तंग नहीं करती है मुझे, तो इशाल का ज़्यादा होता है, लेकिन इशाल तो अपने ही बस मगन थी अयाद के साथ जो है ना घूमने फिरने में लगी हुई थी। तो अयाद जो है ना मेरी सिस्टर का बेटा है, तो उसके साथ इशाल की काफ़ी बनती है। और सोहा जो है ना उसको लिफ्ट नहीं कराती है इतनी, तो इसलिए जो है ना इशाल के साथ ज़्यादा खेलता है वो। बस शादी की वीडियो जो है ना मैं आपके साथ बस इतनी ही शेयर करूँगी। इसके बाद जो है ना मैं आपसे एक बहुत ही मज़े की रेसिपी आज फिर से शेयर करने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो भी जो है ना वो बहुत अच्छी लगेगी। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, और जहाँ जहाँ आप मेरी वीडियो शेयर कर सकते हैं प्लीज़ वहाँ पे शेयर भी किया करें। तो आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है सिंगापुरियन राइस। तो सबसे पहले हम उसके लिए जो है ना चिकन की ग्रेवी बना लेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे 3 चम्मच जो है ना मैंने ऑयल डाला है कढ़ाई में, और यहाँ पे मैंने चॉप किया हुआ जो है ना लहसुन अदरक डाला। अगर आप लोग चाहें तो इसमें पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने तो जो है ना चॉप की हुई जो है ना वो डाल दी है इसमें। अब इसका जब कलर चेंज होगा, इसको ब्राउन होगा, तो इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे। और चिकन जो है ये हाफ़ केजी था, और बोनलेस चिकन था, इसके मैंने छोटे छोटे पीसेस किए हुए थे। तो ये हाफ़ केजी चिकन था बोनलेस। अब इसमें क्या करेंगे, 1 चम्मच जो है मैंने नमक ऐड किया था, 1 चम्मच ही मैंने काली मिर्च का ऐड किया है इसमें, और 1 चम्मच जो है मैंने लाल मिर्च का ऐड किया है, और 1 टेबलस्पून जो है मैंने इसमें सिरका ऐड किया है। और देखिए मसाले तब ऐड करने हैं जब इसका चिकन का कलर चेंज हो जाए, जब ये पिंक से वाइट हो जाए तभी सारे स्पाइसेस जो है ना हम लोग ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ये देखें, अब इसके बाद जो है 1 चम्मच मैंने सोया सॉस का ऐड किया है, और 1 चम्मच जो है ना मैंने रेड चिली सॉस का। अगर आप इससे ज़्यादा भी करना चाहते हो तो अपने जो है ना हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ना मैंने 1 कप जो है ना ये केचप का ऐड किया है। अब इसको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो क्योंकि हमें यहाँ पे चिकन इसकी जो है ना ग्रेवी बनानी है। तो अब थोड़ा सा जो है ना इसको पकाने के बाद जो है इसमें मैंने पानी ऐड किया है, और पानी जो है हाफ़ कप था।
تو پانی ایڈ کرنے کے بعد ہم اسے اتنا تب تک پکائیں گے جب تک یہ تھوڑا تھک ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں یہاں پہ اس کی گریوی جو ہے نا تھک ہو گئی تھی، تو میں نے اس کو جو ہے نا ایک برتن میں جو ہے نا سپریٹ کر لیا تھا، کیونکہ اس کے بعد مجھے جو ہے ویجیٹیبلز بھی جو ہے نا وہ فرائی کرنی تھی۔ تو اسی کڑھائی میں نے جو ہے نا پھر سے جو ہے نا 3 چمچ کے قریب میں نے آئل ڈال لیا تھا، اور یہاں پہ میں نے گاجریں جو ہے نا کٹ کی ہوئی ہیں، تو اس کو جو ہے نا کر لیں گے فرائی۔ گاجر کے بعد جو ہے نا میں بند گوبھی ایڈ کر دیتی ہوں۔ یہ 2 چیزیں جو ہے نا میں پہلے ہی، آپ کو پتہ ہے میں نے پہلے بھی بتایا تھا، یہ 2 چیزیں میں پہلے ایڈ کر دیتی ہوں، اور شملہ مرچ جو ہے نا میں ہمیشہ لاسٹ پہ کرتی ہوں، کیونکہ وہ بہت جلدی سے جو ہے نا وہ کلر اپنا جو ہے نا چھوڑ جاتی ہے، اس لیے جو ہے نا اس کو میں لاسٹ پہ ہی جو ہے نا ڈالتی ہوں ہمیشہ۔ تو اور گاجر ویسے بھی ٹائم لیتی ہے سافٹ ہونے میں۔ یہاں پر جو ہے نا یہ ساری سبزیوں کو جو ہے نا ہم سوتے کر لیں گے، اور بعد میں جو ہے نا اس کے میں اسپائسیز ایڈ کروں گی۔ یہاں پہ جو ہے 1 چمچ میں نے نمک ایڈ کیا ہے اس میں، اور 1 چمچ ہی میں نے سویا ساس کا ایڈ کیا ہے اس میں، اور اس کے بعد جو ہے 1 چمچ جو ہے میں نے لال مرچ کی ایڈ کی ہے، اور 1 چمچ ہی جو ہے میں نے چلی ساس کا ایڈ کیا ہے اس میں، اور 1 چمچ جو ہے میں نے کالی مرچ کا ایڈ کیا ہے اس میں۔ اور جب یہ سارے اسپائسیز ڈال لیں تو اس کو اچھے سے جو ہے نا مکس کر لیں اس میں، اور فرائی کر۔ اور یہ نوڈلس جو ہے نا میں نے الگ سے بوائل کر کے رکھے ہوئے تھے، وہ میں آپ کو نہیں دکھا سکی کیونکہ ٹائم تھوڑا تھا، تو بس جلدی جلدی میں بنانے میں لگی ہوئی تھی۔ تو نوڈلس میں نے جو ہے نا پہلے سے بوائل کر دیے تھے، اور بوائل ویسے ہی کرتے ہیں جو کہ طریقہ ہے اس کا۔ پانی جو ہے نا جب بوائل ہونے لگے تو ابال آ جائے پانی میں، تو نمک اور آئل ڈال کے نا، تو یہ ہم لوگوں نے اسپیگیٹی اس میں ڈال دینی ہے، نوڈلس جو ہوتے ہیں۔ تو پھر جو ہے نا آئل اور نمک سے، آئل سے یہ ہوتا ہے کہ یہ چپکتے نہیں ہیں، اور جب ہم لوگ اس کو نکالتے ہیں نا ٹھنڈے پانی میں تب بھی آئل لگا دیں اس کو، نوڈلس کو، تو یہ بالکل بھی نہیں چپکتے۔ تو یہاں پہ دیکھیں بس میں اسمبلی کروں گی، اور یہ رائس بھی جو ہے نا میں نے بنائے ہوئے تھے، اور یہاں پر جو ہے نا ہم اس کی اسمبلنگ ایسے کریں گے کہ ایک لیئر جو ہے نا میں نے نیچے رائس کی لگا لی تھی، پھر اس کے اوپر جو ہے نا میں نے یہ جو اسپیگیٹی بنائے تھے نوڈلس، وہ جو ہے نا میں اس کے اوپر ایک لیئر اس کی لگائی تھی، اور یہ جو چکن گریوی میں نے بنائی تھی اس کی سب سے اوپر جو ہے نا اس کی لیئر لگائیں گے۔ اور اس کے اوپر سنگاپورین رائس کے لیے جو ہے نا ایک سوس ہوتی ہے بہت مزے کی، جو کہ کیچپ اور میونیز کو مکس کر کے بناتے ہیں، تو وہ ایکچولی میرے پاس نہیں تھی، اویلیبل نہیں تھی اس ٹائم، تو میں نہیں اس کو ایڈ کر سکی، تو لیکن یہ بہت مزے کے بنے تھے، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ بھی ٹرائی کریں گے، اور ٹرائی کر کے مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ جو ریسیپی ہے کیسی لگی ہے۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں نئے دن کے ساتھ، نئی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔